बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी दुकान पर एक औरत आई और मेरे मुंह पर कपड़ा मार कर बोली, इस सूट में सुराख है, मुझे नहीं चाहिए, मेरे पैसे वापस करो। अचानक एक आदमी दौड़ता हुआ आया और मेरे हाथ से वो सूट लेकर बोला, भाई ये जोड़ा मुझे सस्ते में दे दो, मुझे अपनी बीवी को देना है, मेरी नई नई शादी हुई है। मुझे बहुत तरस आया और इतना महंगा जोड़ा मैंने उसे 300 रुपए में पकड़ा दिया। जब रात को घर आया तो वही सुराख वाला सूट बीवी को पहने देखकर तो जान निकल गई। मैं एक गैरतमंद और इज्जतदार इंसान हूं, मुझे अपने इन औसाफ पर फख्र है, मगर इसका मतलब ये नहीं कि मुझे शक्की मिजाज मत समझा जाए। मैं एक खुशगवार इज़दवाजी जिंदगी गुजार रहा था। अल्लाह का मुझ पर बड़ा करम था। एक अच्छे इलाके में मुनासिब से घर, खूबसूरत बीवी और 3 फूल जैसे बच्चे। गर्ज के इस दुनिया में एक इंसान को मुनासिब जिंदगी गुजारने के लिए जो अशिया और रिश्ते दरकार होते हैं वो सब मुझे मुयस्सर थे। एक बड़ी मार्केट में मेरी लेडीज कपड़ों की दुकान थी जो बहुत अच्छी चलती थी और मैं खुद को खुशहाल लोगों में शुमार करता था। मगर फिर एक ऐसा वाकया हुआ कि मेरी हंसती खेलती जिंदगी में एक भूचाल सा आ गया। मेरी बीवी नजमा एक सलीका शुआर और खूबसूरत होने के साथ साथ खूबसीरत औरत भी थी। उसने मेरे घर को जन्नत बना रखा था। मैं भी अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता था कि उसे हर सहूलत फराहम कर सकूं। शादी के बाद कुछ अरसे वो बहुत सहमी सहमी रहती थी, शायद नई जगह होने की वजह से घबराती थी, और कुछ उस वक्त मैं भी काफी तल्ख मिजाज था और छोटी छोटी बातों पर गुस्सा कर जाता था। मुझे याद है शादी के बाद एक दिन उसने डरते डरते मुझसे कहा था कि हम कहीं भी घूमने नहीं गए तो क्यों ना कुछ दिनों के लिए कहीं चलें। उस वक्त उसकी आंखों में मोहब्बत और आस के ऐसे जुगनू भरे हुए थे कि मैं इनकार न कर सका, और मैंने एक हफ्ते के लिए शुमारी इलाकात की सैर पर जाने का प्रोग्राम बना लिया। जब हम तवील सफर करके वहां पहुंचे तो उसकी बेइंतहा खुशी को देखकर मेरी सारी थकन उतर गई। वो थी भी काफी कम उम्र और उस वक्त तो बिल्कुल बच्चों की तरह खुश हो रही थी। मैं उसे लेकर एक मुनासिब से होटल में गया जहां मैंने पहले ही कमरा बुक करवा लिया था। उसने बड़ा खूबसूरत सा गुलाबी रंग का रेशमी लिबास पहन रखा था जिसमें वो खुद भी गुलाबी ही लग रही थी। लिबास के ऊपर उसने एक काली चादर लपेट रखी थी जिसमें वो ऐसे दिखाई देती थी जैसे बादलों में से चमकता चांद हो। मैं उसकी संगत में बहुत खुश था और वो तो हर चीज को बच्चों की तरह देखकर खुश हो रही थी। हमने वहां बहुत अच्छा वक्त गुजारा, मगर जिस दिन हमें वापस आना था उस दिन से एक दिन पहले एक वाकया हुआ कुछ ऐसे था कि हम दोनों ऊंचे नीचे पहाड़ों पर मटर गश्ती करते हुए कुदरत के हसीन नजारों में गुम थे। रास्ते में पानी का एक चश्मा था जिसके ठंडे मीठे पानी को देखकर वो उसमें उतर गई। पानी की सतह 2-2.5 फीट तक ही थी, मगर उसने चादर किनारे पर रखी और पांचे चढ़ाकर पानी में उतर गई। वहां उस वक्त हम दोनों के अलावा और कोई न था। वो बहुत खुश थी और ठंडा पानी हाथों में भर भर कर उछाल रही थी। उसके मुतरन्नम कहकहे दूर तक गूंज रहे थे। मैं कोई इतना रोमांटिक इंसान तो नहीं था, पर उसके खूबसूरत अंदाज ने मुझे भी अपने रंग में रंग ही लिया था। हम दोनों इन लम्हात को भरपूर एंजॉय कर रहे थे कि अचानक मुझे एहसास हुआ किसी ने कैमरे से तस्वीर उतारी है। मैं एकदम चौकन्ना हो गया। वो अभी भी बेफिक्री से पानी में ही खड़ी पानी उड़ा रही थी। मैंने आहट पर कान लगाए तो करीबी दरख्त के पीछे मुझे किसी की झलक नजर आई। मैं खामोशी से टहलने के अंदाज में पीछे होने लगा। जब मैं उस दरख्त तक पहुंचा तो देखा एक करख चेहरे वाला मकामी बंदा था। उसके एक शोल्डर पर मुझे राइफल भी लटकी हुई नजर आई, शायद कोई शिकारी था। दूसरी जानिब से नजमा को देखने में वो पूरी तरह मगन था, बल्कि हाथ में पकड़े कैमरे से उसकी कुछ तस्वीर भी ले चुका था। उसके चेहरे पर मकरूह मुस्कुराहट थी और आंखों में शिकारियों वाली मखसूस चमक। मेरा ये सब देखकर गुस्से के मारे बुरा हाल हो गया। किसी भी चीज की परवाह किए बगैर मैंने उसके कैमरे वाले हाथ पर झपट्टा मारकर कैमरा अपने कब्जे में ले लिया। इतनी देर में नजमा को भी सूरत हाल का अंदाजा हो गया था। वो झट से पानी से निकल आई और किनारे पर रखी बड़ी चादर से खुद को ढांप लिया। दूसरी जानिब वो मकामी गजबनाक अंदाज में मेरी जानिब बढ़ा, मगर इतनी देर में मैं उसके कैमरे का सत्यानाश कर चुका था। उसने गुस्से में मुझ पर गन सीधी कर ली थी कि इतने में नजमा चीखती हुई आई और मुझसे लिपट गई, और वो खुरान सूरत अचानक मुड़ा
اور لمبے قدم اٹھاتا ہوا اونچے نیچے راستوں پر کہیں غائب ہو گیا۔ ہمارے اتنے دن سے جاری خوشگوار سفر اس واقعے سے تباہ ہو گیا تھا۔ میں اس وقت شدید غصے میں تھا، اسی لیے نجمہ کو دھکا دیتے ہوئے تیز قدموں سے واپسی کے لیے مڑ گیا۔ وہ بھی روتی کانپتی میرے پیچھے پیچھے ہی آ رہی تھی۔ ہوٹل واپس آ کر بھی میں شدید ہیجان میں مبتلا رہا۔ صبح ہماری واپسی تھی اور یہ رات ہمیں مزید اس ہوٹل میں گزارنی تھی۔ دوسرے دن ہم واپس گھر کے لیے روانہ ہوئے۔ اب میرا دماغ کچھ کنٹرول میں تھا، مگر وہ پہلی والی بات نہ تھی۔ نجمہ بھی خاموش تھی، اس کی وہ شرارتیں اور چہکاریں کہیں سو چکی تھیں۔ وہ چادر سے منہ پوری طرح ڈھانکے ہوئے تھی اور صرف اس کی آنکھیں ہی آدھی ادھوری نظر آ رہی تھیں۔ مجھے بھی افسوس تھا کہ میں نے ایسا شدید ریئیکشن کیوں دیا۔ اس میں بیچاری نجمہ کا کیا قصور تھا؟ مگر اس واقعے سے میرے پرانے زخم ہرے ہو چکے تھے۔ میں تو بہت کم عمری میں ہی عورت ذات کا ڈسا ہوا تھا۔ کتنا وقت، نہ جانے کتنا عرصہ گزرنے کے باوجود بھی ابھی تک میرے وہ زخم مندمل نہ ہو سکے تھے، وہ جو نوعمری میں لگے تھے۔ خیر، ہم گھر واپس آ گئے اور زندگی اپنی رفتار سے گزرنے لگی۔ نجمہ کی طرف سے نہ جانے کیا بات تھی کہ دل کیوں مطمئن نہیں ہوتا تھا۔ جب بھی اس کی معصومیت اور وفاداری کا اسیر ہونے لگتا، کچھ نہ کچھ ایسا ضرور ہو جاتا کہ میں پھر سے اسی خول میں بند ہو جاتا۔ وہ بھی تو اکثر کہیں کھوئی ہوئی محسوس ہوتی۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ میرے پاس ہوتے ہوئے بھی کہیں اور گم ہے۔ بہرحال جیسا بھی تھا، ہمارا ساتھ اور رشتہ برقرار تھا۔ اسی دوران ہمارے 3 بچے بھی ہو چکے تھے۔ اللہ کا مجھ پر بڑا کرم تھا۔ میرے کپڑے کی دکان بہت اچھی چل رہی تھی۔ شکوک کے ناگ اکثر مجھے اپنی لپیٹ میں لے ہی لیتے تھے، مگر اپنے معصوم بچوں کے چہروں کو دیکھ کر میں ان کا سر کچلنے میں کامیاب ہو جاتا تھا۔ کئی بار ایسا ہوتا تھا کہ کوئی عورت یا آدمی کپڑا یا سوٹ لے جاتا اور پھر بعد میں واپس کرنے آ جاتا۔ کسی کو سائز کا مسئلہ ہوتا تو کسی کے کپڑے میں کوئی نقص ہوتا، میں خاموشی سے واپس کر لیتا تھا، جبکہ میرے آس پاس کے دکاندار بیچا ہوا سامان واپس نہیں کرتے تھے۔ میں اکثر دیکھتا تھا کہ اس بات پر وہاں کتنی بحث و تکرار ہو جاتی تھی۔ میری اس اچھی عادت کی وجہ سے میرے کسٹمرز بھی بہت خوش تھے اور مزید لوگوں کو میری دکان کا پتہ بتاتے اور میری خوش اخلاقی کی تعریف کرتے۔ ایک دن ایک عورت میری دکان پر آئی اور نہایت بدتمیزی سے ایک کپڑا میرے منہ پر دے مارا، ساتھ ہی کہنے لگی، مجھے یہ سوٹ نہیں چاہیے، اس کی قمیص میں سوراخ ہے۔ مجھے اس کے انداز پر بہت غصہ آیا اور میں نے اس عورت سے کہا، باجی، اگر آپ کو واپس کرنا ہے یہ سوٹ تو کوئی بات نہیں، میں آپ کی رقم واپس کر دیتا ہوں، یا آپ چاہیں تو مجھ سے اس کے بدلے میں دوسرا سوٹ لے جائیں۔ وہ میری اس خوش اخلاقی سے کچھ شرمندہ سی ہو گئی اور کہنے لگی، ٹھیک ہے، میں دوسرا سوٹ لے لیتی ہوں۔ پھر وہ اپنی پسند کا دوسرا سوٹ لے کر خوشی خوشی واپس چلی گئی۔ ابھی میں اس کا واپس کیا ہوا سوٹ اٹھا کر اس کی قمیص میں موجود سوراخ کو ہی دیکھ رہا تھا کہ ایک آدمی تیز قدموں سے تقریباً دوڑتا ہوا آیا اور میرے ہاتھ میں موجود سوٹ کو دیکھ کر لجاجت سے کہنے لگا، بھائی، یہ سوٹ مجھے سستے میں دے دو، میری نئی نئی شادی ہوئی ہے اور میں یہ سوٹ اپنی بیوی کو تحفے میں دینا چاہتا ہوں۔ میں نے اس سے کہا، اچھا، کتنے سستے میں؟ اس پر وہ کہنے لگا، میرے پاس 300 روپے ہیں، اگر آپ اتنے پیسوں میں مجھے وہ سوٹ دے دو گے تو میں بہت احسان مند رہوں گا۔ میرے دل میں نہ جانے کیا آئی کہ میں نے وہ اتنا مہنگا سوٹ جس کی قیمت ہزاروں میں تھی اٹھا کر اس آدمی کو دے دیا۔ وہ سوٹ لے کر بہت زیادہ خوش ہوا اور مجھے دعائیں دیتا ہوا چلا گیا۔ پورے دن کے بعد جب رات کو دکان بند کر کے گھر کی طرف روانہ ہوا، تبھی مجھے یاد آیا کہ آج تو میری شادی کی سالگرہ ہے۔ یہ سوچ کر میرے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی، کیونکہ میں شادی کی سالگرہ ہمیشہ ہی بھول جاتا تھا، مگر آج نہ جانے کیسے مجھے اچانک یہ بات یاد آ گئی۔ تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ نجمہ کے لیے کوئی تحفہ ہی لے جاؤں۔ یہ سوچ کر میں ایک جیولی شاپ کی طرف بڑھ گیا اور نجمہ کے لیے ایک خوبصورت اور نازک سا لاکٹ چین کا سیٹ خرید لیا، ساتھ ہی ایک بڑی بیکری سے کیک بھی خریدا اور گھر کی طرف بڑھ گیا۔ آج میں بہت خوش تھا اور اپنی بیوی کو سرپرائز دینا چاہتا تھا۔ میں گھر میں داخل ہوا تو بچے مجھ سے لپٹ گئے۔ میں نے اپنی بیوی کو آواز دی تو وہ کمرے سے نکل کر باہر آ گئی، مگر جیسے ہی میری نظر اس پر پڑی میرے اوزان خطا ہو گئے اور میں حیرت سے اسے دیکھنے لگا، کیونکہ میری بیوی نے
وہی سوراخ والی قمیص پہن رکھی تھی جو آج ایک عورت واپس کرنے آئی تھی، اور پھر ایک آدمی اسے سستے داموں اپنی بیوی کے لیے لے گیا تھا۔ میں جس سرشاری اور خوشی کے ساتھ گھر میں داخل ہوا تھا وہ سب کہیں غائب ہو چکی تھی۔ میں نے بے دلی سے کیک اور تحفہ اسے دیا اور کمرے میں جا کر لیٹ گیا۔ میری آنکھوں کے آگے اندھیرا آ رہا تھا۔ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا تھا؟ کیا وقت اپنے آپ کو دہرا رہا تھا؟ یہ سب کیا تھا؟ مجھے کچھ بھی سمجھ نہ آ رہا تھا۔ مجھے اپنی ساری زندگی ہی بیکار لگ رہی تھی۔ سوال تھے کہ میرے گرد پھندا ڈالے بیٹھے تھے۔ کیا میری بیوی مجھ سے بے وفائی کر رہی تھی؟ وہ آدمی کون تھا جو دکان سے سوٹ لے گیا تھا، اور جو سوٹ وہ اپنی بیوی کے لیے لے گیا تھا وہ میری بیوی کے جسم پر کیا کر رہا تھا؟ میں شدید ذہنی اذیت کا شکار تھا، مگر اس وقت میں نے مصلحت پسندی سے کام لیا۔ میری بیوی اتنی خوش تھی کہ اس نے میری کیفیت پر غور ہی نہیں کیا، اور میری تھکن سمجھتے ہوئے مجھے آرام کرنے کا کہہ کر بچوں کے پاس چلی گئی۔ میرے سامنے ماضی اپنی پوری صفاقی کے ساتھ آ کھڑا ہوا تھا۔ میرا بچپن کتنا حسین تھا، وہ وقت جب میں اپنے ماں باپ کی محبت کی چھاؤں میں سانس لیتا تھا۔ میرا باپ بہت ہی محبت کرنے والا سادہ دل انسان تھا۔ اس کی زندگی کا محور میں اور میری ماں تھے۔ مجھے یاد ہے میری ماں بہت حسین عورت تھی۔ حسن کے ساتھ ساتھ ان میں نخرہ بھی بہت تھا۔ وہ اکثر کسی چھوٹی سی بات پر میرے ابو سے ناراض ہو جاتی تو میرے ابو بے چین ہو جاتے اور پھر ہر جتن کرتے کہ وہ راضی ہو جائے۔ میرے ابو کے پاس بس اس قدر مال و دولت تو نہ تھی کہ وہ دنیا کی ہر آسائش میری ماں کو دے سکیں، مگر جو بھی ان کے بس میں تھا وہ اس سے بہت زیادہ کرنے کی کوشش میں لگے رہتے تھے۔ وہ خود مزدوروں والے حلیے میں رہتے، جبکہ میری ماں کو شہزادیوں کی طرح رکھتے تھے۔ سب لوگ میری ماں پر رشک کرتے تھے کہ اس قدر چاہنے والا شوہر ملا ہے، مگر پھر نہ جانے کیا ہوا کہ ہمارے گھر کی خوشیوں کو کسی کی نظر لگ گئی۔ اب گھر میں وہ پہلے والا سکون تھا، نہ ہی محبت۔ میرے ابو کے آتے ہی ماں نہ جانے کون کون سی شکایت کا ڈھیر نکال کر بیٹھ جاتی تھی، جن کا شاید میرے ابو کے پاس کوئی جواب ہوتا نہ حل۔ اسی وجہ سے وہ دن بدن چپ ہوتے جا رہے تھے۔ وہ اکثر مجھے گلے سے لگا کر آسمان کی جانب دیکھتے اور پھر ایک سرد آہ بھر کر خاموش ہو جاتے۔ آخر ایک دن سب کچھ ختم ہو گیا۔ اس وقت میری عمر 10 سال تھی۔ میں اتنا چھوٹا بچہ بھی نہیں تھا، بہت سی باتیں سمجھنے لگا تھا۔ تب ایک دن میری ماں نے اپنا سامان اکٹھا کیا اور خاموشی سے مجھے اور میرے ابو کو چھوڑ کر ہماری دنیا سے نکل گئی۔ بعد میں انہوں نے عدالت سے رجوع کر کے اپنی راہ الگ کر لی۔ وہ کس قدر مشکل وقت تھا جب مجھے لگتا تھا کہ جیسے میرا وجود اس قدر ارزاں ہے کہ ایک ماں اپنی اولاد کو بھی کسی حقیر کیچوے کی طرح جھٹک کر چلتی۔ کیا لوگ غلط کہتے ہیں کہ ماں اپنی اولاد کے لیے بڑی سے بڑی قربانی دے دیتی ہے، مگر میری ماں کے نزدیک تو شوہر اور اولاد سے بڑھ کر وہ آسائشات تھیں جو اسے درکار تھیں۔ اس دن سے میرے ذہن میں عورت ذات کے حوالے سے بہت سی گرہیں بن چکی تھیں۔ میرے ابو کی بے بسی اور مجبوری، اور اس کے ساتھ ان کی تڑپ کا میں گواہ تھا۔ اسی وجہ سے میں شادی بھی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میرے دل میں یہ خوف بیٹھ چکا تھا کہ عورت بے وفا ہوتی ہے۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ میرے بچے بھی اس ذلت اور محرومی کا شکار بنے جس کا شکار میں رہا، مگر میرے ابو نے مرتے مرتے بھی میرا گھر بسوا ہی دیا تھا۔ میری شادی کے کچھ عرصے بعد ہی میرے ابو کا انتقال ہو چکا تھا۔ میرے لیے تو پہلے ہی عورت ذات ناقابل بھروسہ تھی، اور یہ نااعتباری مجھے دی گئی تھی، ورنہ ایک بچہ کیا جانے کہ ماں جیسی عظیم ہستی بھی حالات کو ٹھوکر مار کر جا سکتی ہے۔ اب جب کہ میں زندگی میں کافی آگے بڑھ چکا تھا تو میری بیوی نے میرے ساتھ یہ کیا کیا تھا؟ بہرحال میں نے اس وقت اپنے ذہن میں اٹھتی آندھیوں کو مصلحت کی تھپکیاں دے کر ٹھنڈا کیا اور خود سے وعدہ کیا کہ میں اس بات کے آخر تک جاؤں گا۔ یہ بات میری مردانگی اور محبت پر کاری ضرب تھی کہ میری بیوی مجھ سے بے وفائی کرے۔ میں اپنے باپ کی طرح بے بسی کے آنسو نہیں بہاؤں گا، یہ میں نے خود سے عہد کیا، اور وہ پوری رات میں نے کانٹوں پر لوٹتے ہوئے گزاری تھی۔ اگر صبح اٹھ کر میں نے کچھ بھی ظاہر نہ ہونے دیا، معمول کے مطابق اٹھا
नाश्ता किया और घर से निकलने लगा तो मैंने पलट कर बीवी की जानिब देखा और मुस्कुराते हुए कहा, कल तुमने जो सूट पहना हुआ था वो कहाँ से लिया था? एक लम्हे में ही मेरी बीवी का चेहरा पीला पड़ गया और वो हैरत से मुझे देखने लगी, क्योंकि मैंने आज तक उसके कपड़ों गहनों के मुतालिक उससे कभी सवाल नहीं किया था। मैंने उसका घबराया हुआ अंदाज देखा तो मेरे दिल को मजीद धचका लगा। मैंने दिल पर जबर करते हुए मुस्कुराते हुए कहा, वो सूट तुम पर बहुत अच्छा लग रहा था। मैं ये कहकर लड़खड़ाते कदमों से घर से बाहर निकल आया। मैं न जाने किस तरह दुकान पर पहुंचा, मुझे खबर नहीं हुई। मेरे हेल्पर लड़के ने मेरी हालत को देखते हुए मुझे एक तरफ बिठा दिया और पूरा दिन काम उसी ने संभाला। उस पूरे वक्त मैं यही प्लान करता रहा कि मुझे अपनी बीवी को रंगे हाथों पकड़ना है। मैं उसे खुद सजा दूंगा। मैं अपने बाप की तरह सारी जिंदगी सिसक कर जलते कलसते नहीं गुजारूंगा। ये और इस जैसे कितने ही ख्यालात आते गए और मुझे अपने हिसार में लेते गए। अब मैंने अपनी रूटीन पर गौर किया कि कितने ही सालों से मेरी यही रूटीन थी कि मैं सुबह घर से निकल जाता तो फिर रात में ही घर वापस जाता था। पूरा दिन मेरी बीवी क्या कर रही है, कहाँ जा रही है, किससे मिल रही है, मुझे इसकी कोई खबर ही नहीं थी। ये शायद इसीलिए था कि मुझे उसकी मासूमियत पर यकीन आ गया था और मैंने समझ लिया था कि वो ऐसा कुछ नहीं करेगी जिससे मेरा एतबार टूट जाए। मगर ये उसने क्या कर दिया था, मुझे दोबारा उस पस्ती में धकेल दिया था जहां से मैं बड़ी मुश्किल से निकल सका था। अब मैंने 2-4 दिन गौर करने के बाद एक मंसूबा बनाया और फिर उस पर अमल दरामद करने के लिए खुद को पूरी तरह तैयार किया। मैंने इन 2-4 दिनों में अपनी बीवी के साथ गुजरे सालों के बारे में सोचा तो मुझ पर यह इंकिशाफ हुआ कि मैं तो उसकी माजी के बारे में भी ज्यादा कुछ नहीं जानता, क्योंकि मैं शादी करना ही नहीं चाहता था और मेरे अब्बू ने जबरदस्ती ही शादी करवा दी थी। और दूसरी बात यह कि मैंने कभी अपनी बीवी के मुंह से भी उसके किसी घरवाले का जिक्र नहीं सुना था। आखिर वो आसमान से तो नहीं टपकी होगी, उसका भी कोई खानदान, घर और रिश्ते तो होंगे ही ना। मैं ऐसा बेखबर रहा कि इन सब बातों की जानिब कभी ध्यान ही नहीं गया। अब तो शकूक के अंबार थे जो मेरे सामने पहाड़ों की तरह खड़े हुए थे और मुझे उनकी चोटियां सर करनी थी। मैंने दुकान पर एक और हेल्पर लड़का रख लिया। पहले वाला लड़का तो मेरे भरोसे का था। अब मैंने दुकान उन दोनों के सुपुर्द की और कुछ दिन शहर से बाहर जाने का कहकर वहां से फारिग हो गया। दूसरे मरहले पर मैंने अपनी बीवी से भी यही कहा कि मैं कुछ दिन के लिए किसी काम से शहर से बाहर जा रहा हूं। मैंने ये बताकर उसके तासुरात चेक किए तो मुझे बस उसके चेहरे पर सुकून सा नजर आया, जैसे वो मेरे जाने से खुश हो। मैं अपने घर से 2 गलियां दूर, मगर घर के बिल्कुल सामने एक ऊंची बिल्डिंग के ऊपरी पोर्शन में एक फ्लैट भी कुछ दिनों के लिए किराए पर ले लिया था। मैं शहर से बाहर जाने का कहकर वहां जाकर छुप गया था। तमाम जरूरी सामान मैं पहले ही वहां ले जाकर छुपा चुका था। अब मैंने खिड़की के सामने एक कुर्सी रखी और दूरबीन की मदद से अपने घर की निगरानी करने लगा। पूरा दिन और फिर पूरी रात भी गुजर गई, मगर मुझे कुछ भी ऐसा नजर न आया जो काबिल एतराज होता। दूसरे दिन भी मैंने अपनी वही रूटीन अपनाई। सुबह मेरे 3 बच्चे स्कूल के लिए गए तो कुछ देर बाद काम वाली मासी आ गई। वो काम करके गई तो स्वीपर आया और कचरा लेकर चला गया। मगर फिर एक शख्स को अपने घर की तरफ बढ़ते देखकर मेरा खून खौल उठा। ये वही शख्स था जो सुराख वाला सूट लेकर गया था। उसने मेरे घर की बेल बजाई तो मेरी बीवी ने फौरन दरवाजा खोल दिया। वो पहले से ही कहीं जाने के लिए तैयार थी। घर से बाहर निकलकर उसने इधर उधर देखा और फिर उस आदमी के साथ जल्दी से आगे बढ़ गई। मेरी तो बुरी हालत हो चुकी थी। खून मेरी कनपटियों में ठोकरें मार रहा था। अब फैसले का वक्त था, मगर मैं इस चीज को इख्तिताम तक पहुंचाना चाहता था। इसीलिए तेजी से उठा और लिफ्ट के जरिए बिल्डिंग से बाहर निकलकर खामोशी से उन लोगों के पीछे चल पड़ा। काफी दूर पैदल चलने के बाद वो दोनों एक छोटे से घर में गायब हो गए। मैंने उस घर का जायजा लिया। उसकी खस्ता हाली मकीनों की हालत की चुगली खा रही थी। मैंने दांत पीसते हुए सोचा कि मैंने इस औरत को किस चीज की कमी की है कि ये इस हद तक गिर गई। मैंने अंदर जाने के लिए पिछली दीवार का इंतखाब किया और अंदर कूद गया। एक कमरे से बातों की आवाजें आ रही थी।
मैंने उस कमरे के दरवाजे पर दबाव डाला तो वो एकदम अंदर की तरफ खुल गया और मैं अपने ही जोर में अंदर पहुंच गया। मगर अंदर का मंजर देखकर मैं हैरान रह गया। जैसा मैंने सोचा था वहां ऐसा कुछ भी नहीं था। मेरी बीवी की आंखें मुझे देखकर हैरत से फट चुकी थी। वो समझ गई थी कि मैं उस पर शक करने की वजह से उसका पीछा करते हुए यहां पहुंचा हूं। वो उसी वक्त मेरे पैरों में गिर गई तो मैं हक्का बक्का था और मेरी जबान गंग हो चुकी थी। नजमा ने मुझे जो बताया वो कुछ यूं था। मेरे बाप ने मेरी शादी के वक्त नजमा को मेरी माँ के बारे में सब कुछ बता दिया था, साथ ही मेरी जहनी हालत के बारे में भी आगाह कर दिया था। नजमा भी एक टूटी हुई फैमिली की लड़की थी, मगर यहाँ मामला उल्टा था। नजमा के बाप ने उसकी माँ को छोड़ दिया था और कुछ गलत किस्म की औरतों के चक्कर में फंस गया था। उसके बाप ने नजमा को अपने पास रख लिया था क्योंकि वो कुछ बड़ी थी, जबकि उसका भाई जो माँ की गोद में था वो माँ के साथ ही भेज दिया था। नजमा की माँ ने मेहनत मजदूरी करके अपने बेटे को पाल लिया था, जबकि नजमा की दादी ने अपने आखिरी वक्त पर उसकी शादी कर दी क्योंकि वो इसे उसके बाप के रहमो करम पर नहीं छोड़ सकती थी। नजमा ने इस डर से कि मैं उसकी माँ की वजह से उस पर भी किसी किस्म का शक न करूं, ये सब कुछ मुझसे छुपाया था। उसके भाई की भी शादी हो चुकी थी और उस दिन वो वाकई अपनी बीवी के लिए सूट लेकर गया था। अगर जब बहन की शादी की सालगिरह का इल्म हुआ तो वो सूट उसे तोहफे में दे दिया। नजमा की माँ की तबीयत अब बहुत खराब रहने लगी थी, जिसकी वजह से वो छुप छुप कर माँ से मिलने भाई के साथ चली जाती थी। ये सब सुनकर मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया और अपनी बावफा बीवी को मजीद इज्जत और मान देने लगा। मैं अब समझ गया था कि हर औरत बेवफा नहीं होती। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। अल्लाह हाफिज।